बल्दिस्तान के इलेक्शन के ऊपर। ये वो इलाके हैं जिन पे हमेशा से एस्टेब्लिशमेंट कब्जा करना चाहती है, रवायती तौर पे इनका कब्जा रहा है। चीजें जो है वो ये बताई जा रही हैं कि मुस्लिम लीग नून को उन्होंने हुकूमत देनी है। जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वहां पे दबाया जा रहा है, उससे सिर्फ नफरतें ही बढ़ेंगी। इससे मिलिट्री के अंदर पाकिस्तान की फौज के बारे में बड़े ही गलत तासर जा रहा है। पाकिस्तान की फेडरेशन को जो बंदा जोड़ता है वो इमरान खान है। डार साहब अमेरिका के दौरे पे गए हैं और वहां पे जाकर उन्होंने एक स्टेटमेंट दी जी कि डार साहब कहते हैं जी कि पाकिस्तानी जो ओवरसीज पाकिस्तानी इन्वेस्टमेंट लेके आई है, तो आपके ऊपर कौन इन्वेस्टमेंट करेगा? जहां पे अदालतें आजाद नहीं है, जहां पे सारे का सारा काम जो जर्नैलों के हाथ में, अब जिस बंदे का कुछ जर्नैल वाकिफ नहीं है वो पाकिस्तान में क्या करे? उन्होंने बड़ी अजीबोगरीब काम शुरू कर दिया। ट्रंप साहब ने कह रहे हैं जी कि ट्रंप की जो है वो अमेरिकन डॉलर के ऊपर तस्वीर होगी। इकरार हसन साहब ने माफी मांग ली है। मुझे हर उस बंदे की समझ नहीं आती, चाहे वो नौजवान है चाहे वो बूढ़ा, जब तक आप वक्त के यजीद के आगे बात नहीं करेंगे, जब तक आप वक्त के यजीद के आगे सवाल नहीं करेंगे, जब वक्त के यजीद के आगे नहीं खड़े होंगे, तो आप किस चेंज की बात कर रहे हैं? जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नजर अब्बास लंदन से। 29 मई 2026 जुम्मे का दिन। डेवलपमेंट कुछ यूं है, कुछ इंटरनेशनल है, कुछ लोकल है। आपको पता, मैं ज्यादा बातें लोकली होती हैं क्योंकि वो कहते हैं ना फिर बार बार में कि मुझे ये मेरा पसंदीदा है, लोगों की गगड़ी नहीं जोखा दी। हमें अपनी पड़ी हुई है, लोगों को अपनी पड़ी हुई है, तो हमें अपनी पड़ी और हमारी अपनी जो है वो इतनी ज्यादा तकलीफ है कि अब हम किसी को क्या जिक्र करें, किसी का क्या जिक्र ना करें। इसलिए चलते हैं, पहले हम चलते हैं गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के ऊपर। वहां पे इलेक्शन हो रहे हैं और वहां पे आपको वोटरों के साथ जो रिगिंग की खबरें हैं, धांधली की जो खबरें हैं वो हम तक पहुंच रही हैं और चीज़ें जो हैं वो ये बताई जा रही हैं कि मुस्लिम लीग नून को उन्होंने हुकूमत देनी है और उसके लिए फुल तैयारी है। उसमें पीटीआई का हिस्सा भी, जो पीपल्स पार्टी का हिस्सा भी थोड़ा रह गया है। बस सारे का सारा वो उनका ख्याल है कि ये हम मुस्लिम लीग नून को देंगे तो ये हमारे काम आएंगे आइंदा चल के। ये वो इलाके हैं जिन पे हमेशा से एस्टेब्लिशमेंट कब्जा करना चाहती है, रवायती तौर पे इनका कब्जा रहा है उन इलाकों में। कब्जा इन अ सेंस के उनके पसंदीदा लोग होते हैं, उनकी मर्जी की असेंबली होती है, उनकी मर्जी की लेजिस्लेशन होती है, रिसोर्सेज उनकी मर्जी के लोग खाते हैं, उनकी मर्जी के लोग रिसोर्सेज पीते हैं। लेकिन उसमें ये कि इंडिया के साथ उनके क्या ताल्लुकात हैं क्या नहीं है, स्ट्रेटेजिकली कहा जाता है कि जी उनकी हुकूमत होनी चाहिए, या वो ये समझते हैं एस्टेब्लिशमेंट वाले कि यूं कि ये सेंसिटिव इलाके हैं, इसलिए यहाँ पे हुकूमत जो है फौज की मर्जी की बननी चाहिए। लेकिन ये दुनिया ऐसे नहीं चलती है, ये हुकूमतें ऐसे नहीं चलती हैं। ये पाकिस्तान जो है ना, एक इसकी अलग इसकी टो है। आपको वहां की आवाम के ऊपर भरोसा करना पड़ता है। आप जबर के साथ किसी को अपने साथ मिला के नहीं रख सकते। गिलगित बल्तिस्तान वाले जो लोग हैं, जो कश्मीर के लोग हैं, वो अपनी मर्जी से पाकिस्तान के साथ शामिल है। वो आपकी बंदूक की नाली के ऊपर आपके साथ शामिल नहीं है। बलूचिस्तान अपनी मर्जी से आपके साथ शामिल है, वो लड़ रहा है और आप उसको बहुत से लोगों को बंदूक की गोली पे आप उनसे अपने मर्जी का काम करवाना चाह रहे हैं, लेकिन वो हो नहीं पा रहे हैं और जिसकी चीजें आपके सामने है। इससे नफरतें बढ़ती हैं और कुछ नहीं होता। जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वहां पे दबाया जा रहा है, उससे सिर्फ नफरतें ही बढ़ेंगी। खबरें जी हैं जी कि पंजाब स्टाइल पे, पाकिस्तान स्टाइल पे जो यहाँ पे हुआ, पंजाब सिंध बलोचिस्तान जिस तरह उन्होंने किया, वो करने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले रही, उसके अपने नाम नहीं है, उसके अपना इंतखाबी निशान नहीं है, वही सारा कुछ किया जा रहा है। वो सारे का सारा कुछ किया जा रहा है जो कि इन्होंने ऑलरेडी किया हुआ है। और सबसे बढ़कर उन्होंने ये किया है कि उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को मैसेज भिजवा दिया कि भाईजान, ये हुकूमत हमने आपको नहीं देनी, इसलिए आप अपना जोर ना लगाएं, घरों में बैठें। और आपको नजर आ रहा है कि वो सारे के सारे घरों में बैठे हुए हैं। सिर्फ जुनैद अकबर की के बारे में पता लगा है कि वो वहां पे गए हैं, लोगों को मिल रहे हैं, कुछ उन्होंने मीटिंग्स की हैं। लेकिन ओवरऑल ये है कि इनको गालिबन गैर मुसद्दका जराए के मुताबिक ये बात गौहर तक दायरा पहुंचाई गई होगी। मेरा ख्याल में गौहर तक पहुंची होगी, ये मेरा ख्याल है, कोई खबर नहीं है, कोई सोर्स नहीं है। क्योंकि ये खबरें इस किस्म की सारी गौहर साहब के पास ही जाती हैं कि जी बीबी के जो है उनको अस्पताल ले गए, बुशरा बीबी को, इमरान खान को ले गए, इमरान खान को ले आए हैं, उन्होंने क्या खाना है, क्या पीना है, क्या नहीं करना, ये सारी की सारी खबरें एक गैर मुतल्लका शख्स को दी जाती है। और वो गैर मुतल्लका शख्स जो है वो इनके खानदानी, इमरान खान का बुशरा बीबी के लिहाज से, खानदान के लिहाज से गैर मुतल्लका शख्स वो गौहर है। अब तक उनकी बात होती है, सारी खबरें, रात को उनको इंफॉर्मेशन आ जाती है, कभी सुबह आ जाती है। और इसी किस्म की मुझे लगता है कि ये बात उनको बता दी गई है, उनके थ्रू बता दी गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को कि ये हुकूमत हमने नहीं देनी, अब हमें जोर लगाने की जरूरत नहीं है। तो मेरी अब ये बात ये है कि अगर वो ये बात मान चुके हैं
مجھے علم نہیں ہے، لیکن میں قیاس کے اوپر یہ بات کروں. اگر یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو اس بات کو مان چکیں گے، ٹھیک ہے جی، انہوں نے حکومت نہیں دینی، چپ کرے گھر بیٹھیے، تو میرا مطالبہ، میری بات یہ پاک گلگت بلتستان کی عوام سے ہوگی کہ بھائی جان، اگر کوئی ایک بندہ بھی یہ میری بات سن رہا ہے وہاں کا، میری اتنی بڑی ریچ تو نہیں ہے کہ میری باتیں وہاں پہ ڈائریکٹ سنی جاتی ہیں، لیکن پھر بھی میں اتنا کہوں گا کہ بھائی جان، عوام نے خود کرنا جو کرنا ہے. ساڑھے دن رہنا جاگ دے رہنا والی سچویشن ہو چکی ہوئی ہے. یہ جو ہے یہاں پہ جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ بالکل غائب ہے. وہ اس بات کی انڈیکیشن ہم سمجھ نہیں آ رہی تھی کیوں غائب ہے. اب پتہ لگ رہا ہے کہ ان کو پیغام دیا گیا کہ بھائی جان آپ گھروں میں بیٹھے ہیں، زیادہ ہوشیار بننے کی ضرورت نہیں ہے. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے جناب، ہم گھروں میں بیٹھتے ہیں اور گھروں میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں اور یہیں سے بیٹھ کے ہم اپنے کام کو چلائیں گے. لیکن اس سے ملٹری کے اندر پاکستان کی فوج کے بارے میں بڑے ہی غلط تاثر جا رہا ہے. اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی جو ہے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے، اس کے بارے میں بڑا غلط تاثر جا رہا ہے. اس کے اندر نفرتیں لوگوں میں بڑھیں گی، اس سے اور کچھ نہیں ہوگا، سوائے نفرتوں کے کچھ نہیں ہوگا. پاکستان کی فیڈریشن کو جو بندہ جوڑتا ہے وہ عمران خان ہے. عمران خان کے سے جب آپ ایک بندہ فیڈریشن، آپ کیا چاہتے ہیں، فوج کیا چاہتی ہے؟ فیڈریشن قائم رہے سارے علاقے. اگر یہ فوج یہ چاہتی ہے کہ سارے علاقے قائم رہیں، اور یہ میرا سارے یہ چاہتے بھی ہوں گے، یہ ان کی شاید پالیسی بھی یہی ہوگی کہ سارے پاکستان کے ملک جڑ کے رہیں، تو اس کے لیے آپ کو ایک سرٹن انوائرمنٹ میں کام کرنا ہے اور ایک خاص طریقے سے کام کرنا. اس خاص طریقے میں سے کاموں میں سے، بہت سارے کاموں میں سے ایک چھوٹا سا کام یہ بھی ہے کہ پاکستان کو ایک ایسا لیڈر چاہیے جس کے پیچھے سارے کے سارے لوگ آ کے کھڑے ہو جائیں، اور وہ ہے عمران خان. اب عاصم منیر ایسی شخصیت نہیں ہے، وہ ایک فوجی جرنیل ہے، وہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ اس کو عوامی حمایت حاصل ہو جائے گی یا کچھ کرنے کا، وہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. یہ جو ٹرکوں کے پیچھے تصاویر لگا کرتے تھے کس زمانے میں جنرلوں کی، سر یہ وہ زمانہ اب نہیں رہا. کہ انہوں نے جن حالات میں وہ آئے، وہ آپ لوگوں نے زبردستیاں کی. فاطمہ جناح کو آپ لوگوں نے پتہ نہیں لگنے دیا کہ کیا ہوا. پھر ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ کیا ہوا. نواز شریف کو آپ نے 2 دفعہ کرپشن چارجز پہ نکالا، پھر اسی کو لے کے آگے. اور آپ یہ بتانے کی کوشش کرتے رہے کہ جی یہ لوگ اب جو ہے پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے وہ گندی ہے. لیکن اب اس وقت حالات یوں ہیں کہ ایک لیڈر نے کھڑے ہو کے، عمران خان نے ساری قوم کو بتا دیا ہے کہ غلطی کدھر ہے، گند کہاں پہ ہے. تو اب جو کچھ بھی آپ کریں گے، کہیں بھی آپ حکومت بنانے کی کوشش کریں گے، وہ ناکام ہوگی. اگر فیڈریشن کو میں بات کرتے کرتے آگے نکل گیا، بات یہ کر رہا تھا کہ فیڈریشن اگر آپ نے قائم رکھنی ہے، پاکستان کو ایک اکائی کے طور پہ قائم رکھنا ہے، تو وہ آپ نے صرف اور صرف عمران خان یا کوئی بھی ایسا لیڈر جس کو تمام صوبوں میں پذیرائی حاصل ہو، تمام صوبے اس کے ساتھ ہوں، ان کو لیے بغیر آپ یہ کام نہیں کر پائیں گے. اچھا جی، ڈار صاحب امریکہ کے دورے پہ گئے ہیں اور وہاں پہ جا کے انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ دی جی کہ ڈار صاحب کہتے ہیں جی کہ پاکستانی جو اوورسیز پاکستانی انویسٹمنٹ لے کے ہیں. یہاں بھی اکثر باتیں ہوتی ہیں کہ یہ اوورسیز پاکستانی جو ہے نا وہ پاکستان میں انویسٹمنٹ لے کے ہیں. دیکھیں، یہ پہلے تو ان کے اپنے پیسے کدھر ہیں؟ بڑا سوالیہ نشان یہ ہے کہ اپنے پیسے ان کے کہاں پہ ہیں؟ اپنے پیسے ان کے سارے باہر ڈار صاحب ہو جائیں یا جتنی لیڈرشپ ہے پی ایم ایل این کی، بلکہ تمام کے تمام سیاستدان اکثریت جو ہے ان کے پیسے سارے کے ساتھ باہر پڑے ہوئے ہیں. اور یہ اپنے لوگوں کو انفارم کرتے ہیں، پاکستانیوں کو آگے کہتے ہیں اوورسیز یہاں پہ پیسے. دیکھیں، پاکستانی اوورسیز کے ساتھ جو آپ نے جو رویہ روا رکھا ہے، اس کے بعد میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی اوورسیز پاکستانی وہاں پہ جا کے پیسہ لگانے چاہیے. یہ ہمت بھی کرے، کوشش بھی کرے گا. ہم سال ہر سال تک یہ سنتے ہیں کہ جو وہاں پہ لوگوں کے پلاٹوں پہ قبضے ہو جاتے ہیں، وہاں پہ لوگوں کو جب وہ اپنے پلاٹ کو چھڑوانے کے لیے، اپنی زمینوں کے قبضوں کے لیے وہاں پہ جاتے ہیں تو ان کی کوئی سنوائی نہیں ہوتی. عمران خان کے دور میں ایک ٹائم ایسا آیا تھا کہ کچھ زمینوں پہ قبضے ہوئے تھے جن کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں. ان کا صرف ہم نے پورٹل پہ جا کے، انکلوڈنگ مائی سیلف، میرے مشورے کے اوپر انہوں نے صرف پورٹل میں جا کے اندراج کیا تھا. وزیر اعظم کا پورٹل بنا تھا، اس پورٹل میں جا کے بتایا گیا تھا کہ یہ زمینوں پہ قبضہ ہوا. اور وہ آپ یقین کیجئے کہ عمران خان کے دور میں واحد ٹائم تھا کہ بغیر کسی ہیل و جوجت کے وہاں پہ قبضے واپس ہو گئے تھے. پھر مجھے ایک ذاتی طور پہ ایک شخص نے اسلام آباد سے بتایا کہ یہاں اوورسیز پاکستانی یہاں پہ رہتے ہیں. جی ہم پاکستان گئے تھے، عمران خان صاحب کے پورٹل سے ہم نے درخواست ڈالی تھی، پھر ہم وہاں پہ پہنچے ہیں اور ہمارا ہاتھوں ہاتھ کام ہوا، ہمیں کسی قسم کی تکلیف نہیں. یہ عمران خان نے اوورسیز پاکستانیوں کو دیا تھا، رسپیکٹ دی تھی، عزت دی تھی. آپ نے کیا دیا ہے پاکستان اوورسیز پاکستانیوں کو؟ سب سے پہلے تو آپ نے ان کا ووٹ کا حق مانگ رہے، رو رو کے پیٹ پیٹ کے مر گئے. تھا ووٹ کا حق دیا، آپ جی نہیں، ووٹ کا حق آپ کو نہیں دینا. آپ 25 سال کے ووٹ کے پیچھے لگے ہوئے ہیں کہ جی وہ جو 18 سال کو اس کو بھی نہیں دینا. آپ نے کوئی ایسی چیز نہیں کی ہے کہ جس سے آپ کو اوورسیز پاکستانیوں کی انویسٹمنٹ آپ کی طرف آئے. یہ بالکل ہی امپاسبل ہے کہ آپ یہ سمجھیں کہ اوورسیز پاکستانی آپ کو کسی بھی قسم کی سپورٹ دیں گے. یہاں تک کہ ہے کہ یہاں پہ تو کمپینیں چلتی ہیں، ہر چوتھے، پانچویں، چھویں مہینے یہاں پہ کمپین چلتی ہے کہ نو ریمیڈنس ٹو پاکستان. پاکستان کو پیسہ نہیں بھیجنا. کیوں نہیں بھیجنا؟ کیونکہ وہاں پہ وہ پیسہ چوری ہو رہا ہے. وہ وہاں پہ پیسہ چوری ہے. جس ملک میں 2000 ارب روپے کی
लेवी लगाई जाए, पैसा इकट्ठा किया जाए, उस पैसे का पता नहीं लगे और उससे कम पैसे आपने वर्ल्ड बैंक से लिए हुए हैं या आईएमएफ से लिए हुए हैं, आपने उससे कम पैसे आईएमएफ से लिए हुए हैं, तो ऐसी सूरत में वो सारे पैसे किधर जा रहे हैं? तो आपके ऊपर कौन इन्वेस्टमेंट करेगा? जहाँ पे अदालतें आज़ाद नहीं हैं, जहाँ पे सारे का सारा काम जो जर्नैलों के हाथ में है, अब जिस बंदे का कोई जर्नैल वाकिफ़ नहीं है, वो पाकिस्तान में क्या करे? पाकिस्तान में आएगा सिर्फ़ वही पैसा लगाएगा जिसका कोई जर्नैल वाकिफ़ होगा, और तो कोई नहीं लगाएगा। तो जर्नैलों को चाहिए अपने चाचे-मामू को कहें कि भई यहाँ पे पैसे लगे हैं, और जर्नैलों के कहने पे कितने पैसे लगेंगे ये भी हमें नहीं पता, लेकिन ये है कि वहाँ पे सिक्योरिटी नहीं है। सिक्योरिटी सिर्फ़ उसकी है जिसके पास एक जर्नैल वाकिफ़ है, और वो भी जर्नैल वो जो आसिम मुनीर के साथ है। वो जर्नैल जो आसिम मुनीर के बातों से इख्तिलाफ करेगा, उस जर्नैल की या तो छुट्टी हो जाएगी या वो नुकरे लग जाएगा। तो उसके कहने के ऊपर क्या होना है? किसी ने क्या इन्वेस्टमेंट करनी है, क्या चीज़ होनी है? अब डार साहब, बहरहाल डार साहब ने जो उनका दिल किया उन्होंने किया, लेकिन ये डार साहब की भी पोजीशन भी अजीबो-गरीब है कि डार साहब हैं वज़ीर ख़ारिजा, लेकिन ईरान जाते हैं मोहसिन नकवी। ये भी एक नई अच्छा, मुझे लग रहा है इस सारे मामले में ना, ये मोहसिन नकवी वाली स्टोरी मुझे लग रहा है ये अपनी तैयारी कर रहे हैं। मुझे लग रहा है कि मोहसिन नकवी की ग्रूमिंग नहीं, जिसे कहते हैं बंदा बच्चा तैयार करना, कि जिसने अब अगली क्लास में जाना है, हम जब खेला करते हैं तो हम उसको ग्रूम करते हैं कि बड़े बंदों से खिलाओ, एक्सरसाइज कराओ, प्रैक्टिस कराओ, बड़ी कोर्ट में भेज दो, उससे बड़ी कोर्ट में भेज दो। क्यों? ये अब हमारी स्कूल की टीम में लड़का आएगा, इसको हमने खिलाना है, तो बड़े नेट में जाके खेलते हैं, या इमरान खान के साथ जाके उसको बॉलिंग, इमरान खान को जाके बॉलिंग कराओ जिस तरह वसीम अकरम कराता था, और वहां से फिर वो आगे आ गया, इमरान खान साहब उसको आगे लेके आ गए, और आज उसके पास इतनी इतनी जुबान नहीं है उस शख्स के पास कि इमरान खान के बारे में बात कर सके कि इमरान खान के साथ जुल्म हो रहा है। मुझे वैसे हैरत होती है, मैं कभी आपको दिखाऊं ना इन लोगों की तस्वीर, सबकी दिखाऊंगा मैं किसी दिन में, ये मेरे ज़हन में है, ये भी एक मेरा प्रोग्राम है, एजेंडा है कि आपको तमाम लोग दिखाऊं कि ये वो लोग हैं जो कि पाकिस्तान के हीरो हैं और इस जुल्म और बर्बरीत के साथ खुश हैं, सुकून की जिंदगी गुजार रहे हैं, बड़े मजे से जिंदगी गुजार रहे हैं। बर्बरियत और सुकून के आगे बोलने को तैयार ही नहीं है, बिल्कुल भी तैयार नहीं है। अच्छा जी, ट्रंप के मामले में खबर आई है जी, ट्रंप ने बड़ी अजीबो-गरीब काम शुरू कर दिया। ट्रंप साहब ने कह रहे हैं जी कि ट्रंप की जो है वो अमेरिकन डॉलर के ऊपर तस्वीर होगी। ये जो खबरें हैं, खबरों के मुताबिक ये गैर आईनी है, किसी जिंदा शख्स का की तस्वीर, किसी जिंदा प्रेसिडेंट की तस्वीर या किसी बंदे की तस्वीर होना किसी नोट के ऊपर, ये गैर कानूनी समझा जा रहा है, वहाँ के कानून में नहीं आता। और उसके बारे में पेट्रिशिया नामी को खातून है, उन्होंने भी इस बात की निशानदेही की कि ये जो आप बात मांग रहे हैं, कर रहे हैं, ये मुनासिब नहीं है, तो उसको उसके ओहदे से हटा दिया गया। ये वो ताकतें काम कर रही हैं और उन्होंने अप्रूवल भेजी है, एक समरी भेजी हुई है डिपार्टमेंट को कि ये ट्रंप की तस्वीर लगा दें। अगर ये अप्रूव हो जाती है, चैलेंज कहीं नहीं होती, तो ये ट्रंप की तस्वीर जो है अब आपको डॉलर के ऊपर भी नजर आएगी। गालबन £250 $250 का नोट है या गालबन इस किस्म का जो भी है वो, उसके ऊपर आपको तस्वीर नजर आएगी उनकी। लेकिन ये नो किंग, एक मुहिम चली हुई है अमेरिका में, नो किंग। इस बात से लगता है कि वो मुझे नो किंग, मुझे लग रहा था कि वो नो किंग जो है ना, वो उन्होंने ज्यादा एग्जैजरेट कर गए हैं ट्रंप के खिलाफ, लेकिन ये वाकईतन ठीक मुहिम चली हुई है, नो किंग। क्योंकि जो है ना, इमरान, ये जो ट्रंप है, ये किंग बनने के चक्कर में, किंग बनना चाह रहा है इस मुल्क का, अमेरिका का बादशाह बनने के चक्कर में। अच्छा जी, इकरार हसन साहब ने माफी मांग ली है। इकरार हसन साहब ने वीडियो पे ऑन द रिकॉर्ड माफी मांगी। आप यकीन करें कि जितने ये सारे के सारे जिनको मैं बहुत समझ रहा था कि ये बड़े ही काबिल हैं, ये नौजवान, ये पता नहीं क्या कर देंगे, इकरार हसन वाज वन ऑफ दोस्त की, यार ही इज डूइंग वंडरफुल जॉब, लेकिन मुझे उसकी समझ नहीं आई। मुझे हर उस बंदे की समझ नहीं आती, चाहे वो नौजवान है, चाहे वो बूढ़ा है, जब तक आप वक़्त के यज़ीद के आगे बात नहीं करेंगे, जब तक आप वक़्त के यज़ीद के आगे सवाल नहीं करेंगे, जब वक़्त के यज़ीद के आगे नहीं खड़े होंगे, तो आप किस चेंज की बात कर रहे हैं? आप यज़ीदियत के दायरे के अंदर काम करना चाह रहे हैं। आप उसी के अंदर काम करने को तैयार हैं, वहाँ पे आप बात नहीं कर रहे हैं, और आप कह रहे हैं कि जी आपको यहाँ पे वज़ीर-ए-आज़म बना दिया जाए, नौजवान आगे आ जाए, नौजवानों को ये कह दें, नौजवानों को वो कह दें। नौजवान किस किस्म का मुआशरा क्रिएट करने की कोशिश करें? मेरा सिर्फ़ और सिर्फ़ एक पॉइंट है, वो ये है, अच्छाई और बुराई को मिक्स ना करें। मुआशरा बर्बाद हो जाएगा। आप अच्छाई और बुराई को मिक्स कर रहे हैं, बुरे तरीके से मिक्स कर रहे हैं, यहाँ तक कर रहे हैं, या पहले भी थोड़े दिन पहले मैंने बात की है कि वो ये कह रहे हैं कि जी अल्लाह की रज़ा से नवाज़ शरीफ वज़ीर-ए-आज़म बन गए। अल्लाह की मर्जी चाहिए होती है। गरीदा फरूदी की मैंने गरीदा फरूकी की भी कुछ दिन पहले बात की थी। उसने भी अल्लाह को बीच में इन्वॉल्व कर दिया जी। आर्मी और अमेरिका के साथ अल्लाह भी ये जो उसकी मदद चाहिए होती है। यानी अल्लाह कहाँ से आ गया इन सारे मामलात में? तो ये जो लोग हैं इकरार हसन वाले, इकरार हसन जैसे लोग हैं, मुझे इन पे ज़रती बराबर अब एतबार नहीं है।
اعتبار صرف اس شخص کا ہوگا جو کلمہ حق کہے گا، جو سچ اور جھوٹ میں مکس نہیں کرے گا، سچ اور جھوٹ کو مکس نہیں کرے گا۔ سچ اور جھوٹ کا مکس کرنا جو ہے وہ بہت ہی خطرناک ہے۔ یہ اللہ، امریکہ، آرمی، اس قسم کے الفاظ کہنا، پھر یہ کہنا کہ نواز شریف کے ساتھ بھی زیادتی ہوئی تھی، عمران خان کے ساتھ زیادتی ہوئی تو کیا ہو گیا، یا یہ کہنا کہ عثمان بزدار نے کے ساتھ کے دور میں یہ ہوا تھا تب یہ ہوا، یہ باتیں کرنا، یا اسحاق ڈار کا یا یہ خواجہ آصف کا یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے جیل میں بڑی سختیاں ہوئی تھیں، حالانکہ شہزاد اکبر صاحب نے اپنے پروگرام میں ان کو جا کے دیکھ کے انہوں نے ڈیٹیل میں بتایا، میرے ساتھ پنجابی والے پروگرام میں ڈیٹیل میں بتایا کہ یہ ان لوگوں کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوا۔ ان کو میموری فوم گدے ان کے تاکہ ان کے پاس جاتے تھے اور کھانے جاتے تھے، لوگ ان کو ملتے تھے، سارا کچھ ہوتا تھا۔ یہ بیٹھ کے اس قسم کی باتیں کرنے والے جو لوگ ہیں، یہ آپ اچھائی اور برائی کو مکس کر رہے ہیں، آپ تاریخ کو مسخ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تاریخ کو گندا کر رہے ہیں، لیکن یہ سارا کچھ آئیے نا پاکستان کے ماحول کے لیے ٹھیک نہیں ہے، پاکستان کے عوام کے لیے، پاکستان کے نوجوانوں کی تربیت کے لیے، بچوں کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ اچھائی اور برائی میں جب تک اقرار الحسن اپنا فرق نہیں کرے گا، اس کی بات بھی یقین نہیں کیا جا سکتا۔ اس کی معافی اس نے کی ہے، معافی کی ہے تو ہم بھی اس کو معاف کرتے ہیں، اللہ بھی اس کو معاف کرے گا، عمران خان صاحب بھی اس کو معاف کریں گے۔ جس طرح انسان کو دکھ پہنچا، ان کی باتوں سے اختلاف کیا، تو تمام نے انہوں نے آپ کو معاف کیا، اقرار الحسن ان کو معاف کیا، بات ختم ہوگی۔ لیکن آپ کی بات کا اعتبار اب آگے سے اس وقت ہوگا جب آپ جیسے نوجوان کھڑے ہوں گے، جب آپ جیسے پبلک فگر جو ہیں وہ کھڑے ہوں گے حق اور سچ کے ساتھ۔ اگر آپ حق اور سچ کو، جھوٹ اور سچ کو مکس کرتے رہیں گے تو آپ کو کوئی اعتبار نہیں کرے گا، آپ کے یہ اس طرح کی ویڈیو بنا کے لگانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، یہ سارے ٹکر ٹوکری ہو جائے گی تھوڑی دوبارہ سے۔ تو اس چیز کے اوپر میرا خیال ہے کرال حسن کو بیٹھ کے سوچنا چاہیے کہ معافی تو مانگ لیا لیکن آگے چلنا کیسے ہے۔ آج عید کا تیسرا روز ہے پاکستان میں، ہمارے یہاں بھی تیسرا روز ہے، لیکن ہمارے یہاں تیسرا روز اس طرح ہوتا نہیں ہے جس طرح کہ پاکستان میں ہے۔ تو میری دعائیں ہیں آپ تمام لوگوں کے ساتھ، آپ کا عید کو امید ہے کہ آج عید آپ کی بڑی اچھی گزری ہوگی، اور امید ہے کہ آج کا عید کا تیسرا روز بھی آپ کو بڑا اچھا گزرے گا۔ صرف اتنی سی ریکویسٹ میں ضرور کروں گا کہ آپ پلیز لائک اور شیئر ضرور کیا کیجیے، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، یہ ہمارے لیے بھی حوصلہ افزا ہوتا ہے، اور سچ اور جھوٹ کی جو لڑائی ہے اس میں آپ کو ایک اور آواز سننے کو ملے گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔